बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं बेटा आप सब लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है पानी, ज़मीन, नबातात और जंगली हयात के बचाव में हायल मुश्किलात। ये आज का थर्ड चैप्टर का बाब सोम का बाब 3 का ये हमारा आखिरी लेक्चर है, जिसके अंदर हमने इस टॉपिक को भी देखना है और इसके बाद हमने इस चैप्टर की एक्सरसाइज को भी देखना है। क्लियर? ये क्वेश्चन आपके एक्सरसाइज बुक का एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर लॉन्ग क्वेश्चन 5 भी है, जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं। आइए देखते हैं। पानी, ज़मीन, नबातात और जंगली हयात को ज़ाया होने से बचाने में हायल जो मुश्किलात हैं वो क्या हैं और उनका सलूशन क्या है। पीछे हमने मुश्किलात पढ़ ली थी। हमने जब आलूदगी की बात की थी तो हमने देखा था कि हमें पानी के हवाले से, ज़मीन के हवाले से या फिर नबातात, जंगली हयात के हवाले से हमें क्या किन किन क्राइसिस से गुज़रना पड़ता है। तो आइए आज हम देखेंगे कि उनका आखिर सलूशन क्या है। पानी, वसाइल की कमी और मुनासिब इंतज़ामात ना होने की वजह से सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट नहीं लगाए जाते, जिसकी वजह से दरियाई और समुद्री पानी आलूदा हो रहा है। आपाशी के पानी की कमी की एक वजह नहरों में पानी का ज़िया है। यह ज़िया नहरों के कच्चा होने की वजह से है। नहरों को पक्का करने के लिए वसाइल की ज़रूरत है, जो कि नाकाफ़ी है। वसाइल की कमी की बिना पर दरियाओं पर डैम नहीं बनाए जाते, जिसकी वजह से बहुत सारा पानी हर साल समुंदर में चला जाता है। अब नए डैम बनाने की अशद ज़रूरत है। पाशी के पुराने और रवायती तरीक़ों से भी पानी ज़ाया हो रहा है। इसके लिए काश्तकारों की तरबियत करनी चाहिए। क्या पॉइंट हमने देखा? पहला हमने पॉइंट ये देखा कि अगर हमारा पानी वेस्ट हो रहा है तो वो क्यों हो रहा है। उसकी रीज़न ये है कि हमारे पास एक तो नहरें, खाले वगैरह कच्चे हैं, जिसकी वजह से ज़मीन उस पानी को ज़्यादा अपने अंदर जज्ब कर लेती है, जिससे पानी की बहुत सारी मिकदार ज़ाया हो रही है। इसके लिए ज़रूरी है कि हम नहरों को पक्का करें। दूसरा, वसाइल की कमी की बिना पर दरियाओं पर डैम भी नहीं बनाए जा रहे, जिससे बहुत सारा पानी हर साल समंदर में डायरेक्ट चला जाता है। इसके लिए ज़रूरी है कि हम इन डैम को बनाएं। और इसके अलावा आपाशी के वो जो पुराने और रवायती तरीके जो शुरू से ही चलते आ रहे हैं, जिनको काश्त का यूज़ करें, उनकी हमें चाहिए कि हम उन काश्तकारों की इस पॉइंट ऑफ व्यू से तरबियत करें और उनसे कहें कि ये जो पुराने रवायती तरीक़ेकार हैं, इनको छोड़कर वो कोई नए तरीके की बात करें, कोई नया तरीका अपनाएं, जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो सके। इसके बाद है ज़मीन यानी लैंड। ज़मीन को बचाने के लिए सीम थोर का खात्मा या कम करना ज़रूरी है। ऐसा करने के लिए ट्यूबवेल लगाए जा सकते हैं। पाकिस्तान में जंगलात को काट कर रहायशी स्कीमें, फैक्ट्रियाँ, मोटरवे और हाईवे बनाई जा रही हैं, जिससे ज़राअत के लिए ज़मीन मुसलसल कम हो रही है। इन इंसानी सरगर्मियों को महदूद करके भी ज़मीन को बचाया जा सकता है। जगह जगह पड़े कूड़ा करकट के ढेरों को तलफ करके भी ज़मीन को बचाया जा सकता है। ज़मीन को नए और जदीद तरीक़ों से काश्त करके भी बचाया जा सकता है। ज़मीन पर बार बार एक जैसी फसलें ना उगाई जाएं ताकि इसकी ज़रखेज़ी कायम रहे। याद कीजिए, पीछे आपने जो एक चैप्टर पिछला जो लेक्चर पढ़ा था आपने, उसमें आपने जब ज़मीनी आलूदगी की बात की थी या फिर ज़मीन का सहरा में तब्दील होने में बात की थी, तो हमने देखा था कि हमें वहाँ इन क्राइसिस का सामना था कि सीम थोर की वजह से हमारी बहुत सारी ज़मीन ख़राब हो रही है। इसके अलावा जगह जगह कूड़ा करकट पड़े रहने की वजह से हमारी ज़मीन के अंदर खतरनाक किस्म की डिजीज़ आ रही है, ज़मीन ख़राब हो रही है, ज़रख़ेज़ी ख़त्म हो रही है। तो उनका यहाँ सलूशन बताया गया है कि सीम और थोर को हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं। सीम और थोर आपको याद होगा कि सीम और थोर कहते हैं कि पानी की कमी या ज़्यादती की वजह से जो बीमारियाँ पैदा होती हैं वो सीम और थोर होती है। कमी की वजह से सीम और ज़्यादती की वजह से थोर। तो इनके जो ज़मीन नमकियात होते हैं वो ऊपर आ जाते हैं, जिसकी वजह से ये डेंजरस हो जाता है। अब इसको ख़त्म करने के लिए ज़रूरी ये है कि हम ट्यूबवेल लगाएं ज़्यादा से ज़्यादा। और पाकिस्तान में ये हो रहा है कि जंगलात को काट कर उनको उस ज़मीन को रहायशी स्कीम में, फैक्ट्रियों, मोटरवे या हाईवे में दिया जा रहा है। उसके लिए ज़रूरी है कि हम इंसानी सरगर्मियों को ही महदूद कर लें, क्योंकि अगर इस तरह ज़मीनें, जंगलात कट के ज़मीनें इस तरह रहायशी स्कीमें, फैक्ट्रियाँ, मोटरवे और हाईवे के लिए यूटिलाइज़ होने लगी तो फिर ज़राअत जो पहले ही कम हो रही है मज़ीद कम हो जाएगी, और जिससे इंसानी ज़रूरियात भी फिर पूरी नहीं हो पाएंगी।
اور نمبر 3 پہ یہ دیکھ لیتے ہیں کہ جو ہم جگہ جگہ کوڑا کرکٹ پھینکتے ہیں وہ ہمیں جگہ جگہ نہیں پھینکنا چاہیے، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کا کوئی مناسب سدباب کر سکیں۔ نیکسٹ ہے نباتات۔ درخت نہ صرف جانور اور پرندوں کا اہم مسکن ہے بلکہ سیلاب اور طوفان کے اثرات کو بھی کم کرتے ہیں۔ انسان نے رہائش، ایندھن اور سڑکیں بنانے کے لیے ان کو کاٹنا شروع کر دیا۔ درختوں کے تحفظ کے لیے موجود قوانین کو فوری طور پر اپ ڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، ریاست اور کمیونٹی کی کوششوں سے نباتات کا مستقبل محفوظ بنایا جا سکتا ہے۔ نباتات کو بچانے کے لیے لوگوں میں اس کی اہمیت سے آگاہی کے پروگرام بھی شروع کرنے کی ضرورت ہے، اور درختوں کو غیر ضروری نہ کاٹا جائے۔ درختوں کو مختلف بیماریوں سے بچایا جائے اور ماحولیاتی آلودگی پر قابو پا کر بھی درختوں کو بچایا جا سکتا ہے۔ یہاں سے ہم نے یہ دیکھا کہ درختوں کی کتنی افادیت ہے اور ہم ان کو کس طرح کاٹ رہے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم درخت زیادہ سے زیادہ لگائیں اور جو آلریڈی لگے ہوئے ہیں ان کو مت کاٹیں۔ نیکسٹ ہے جنگلی حیات۔ پاکستان میں جنگلی حیات اور اس کے تحفظ میں درپیش مسائل میں سے سب سے اہم مسئلہ غیر قانونی شکار ہے، جس کو روکنا چاہیے۔ گلابانی سے چراگاہیں کم ہو رہی ہیں۔ عوام کا اس مسئلے سے آگاہ نہ ہونا بھی ایک مسئلہ ہے۔ آگاہی پروگرام کے ذریعے عوام میں سوجھ بوجھ بڑھائی جا سکتی ہے اور جنگلی حیات کا شکار کرنے والے لوگوں کو ترغیب دی جا سکتی ہے تاکہ وہ جنگلی حیات کے شکار یا ان کی تجارت کے بجائے آمدنی کے دیگر ذرائع تلاش کریں۔ کہ تیزی سے بڑھتی ہوئی انسانی آبادی بھی جنگلی حیات کو متاثر کرتی ہے۔ پانی کے وسائل کی کمی سے جنگلی حیات کو مسائل درپیش ہیں۔ جنگلات کو کاٹنے سے جنگلی حیات کو دوسرے علاقوں کی طرف ہجرت کرنی پڑتی ہے، اس لیے جنگلات کی کٹائی سے بھی پرہیز کیا جائے۔ جنگلی حیات میں کون کون سے مسئلے ہیں کہ یہ جو شکار ہیں یا غیر قانونی شکار کرتے ہیں، سب سے پہلے تو ہمیں اس پہ بین کرنا چاہیے، اس کو سٹاپ کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے جنگلی حیات جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے۔ ظاہر شکار ہو جاتے ہیں جانور، جو بھی وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو گلابانی سے چراگاہیں کم ہو رہی ہیں اور ہمیں اس کی بھی روک تھام کے لیے کچھ سدباب کرنا چاہیے۔ اور نیکسٹ ہے کہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ اصل مسئلہ کیا ہے۔ یہاں پر بھی یہ ہے کہ عوام کو جو کی تربیت کی جائے اس معاملے میں، کہ انہیں سوچ بوجھ ہونی چاہیے اس بات میں۔ لیکن اگر انہیں کسی معاملے کی کسی پروگرام کی آگاہی ہی نہیں ہے، کسی پروگرام کے بارے میں وہ کسی مسئلے کے بارے میں وہ جانتے ہی نہیں کہ یہ کوئی مسئلہ ہے، تو سب سے بڑا مسئلہ ہی یہ ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی تربیت کریں اور جنگلی حیات کا شکار کرنے والے لوگوں کو یہ ترغیب دیں کہ وہ جو جنگلی حیات کے تھرو کا شکار کر کے جو تجارت کرنا چاہتے ہیں یا اس سے وہ جو آمدنی کمانا چاہتے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ آمدنی کا کوئی اور آلٹرنیٹ یوز کریں، کوئی دوسرا طریقہ کار استعمال کریں، کیونکہ اگر ان کی یہی صورتحال رہی شکار کرنے کی تو بہت جلد یہ جنگلی حیات مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی۔ اور دوسری بات، جب جنگلات کو ختم کر کے ان کو جو ہے رہائشی اسکیمیں، فیکٹریاں، موٹر وے یا ہائی وے وغیرہ بنانے میں ہم کنورٹ کر دیتے ہیں، تو اس سے بھی جنگلی حیات متاثر ہوتی ہے، کیونکہ ان کے قیام کی جگہیں ختم ہو جاتی ہیں، تو لہٰذا وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ پھر ہجرت کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے جنگلی حیات جو جنگل میں رہنے والی جو زندگی ہے ان کے لیے بھی یہ خطرناک حد تک ڈینجرس ہے کہ وہ پھر وہاں سے واک آؤٹ کر جاتے ہیں، وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اب آتے ہیں ایکسرسائز پر۔ ہمارے آپشنز ہیں، دراصل ہر سوال کے 4 جوابات دیے گئے ہیں، درست جواب پر صحیح کا نشان لگائیں۔ پاکستان کے میدانی علاقے میں موسم گرما میں اوسط درجہ حرارت رہتا ہے 40 ڈگری سینٹی گریڈ۔ اٹس آنسر 40 ڈگری سینٹی گریڈ۔ نمبر 2، پاکستان کا کل رقبہ ہے 7,96,096 مربع کلومیٹر، 7,96,000۔ پوائنٹ 3 پہ آئیے۔ کیٹو پہاڑ واقع ہے کوئے کراکرم۔ نیکسٹ آئیے، کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے اس کے کل رقبے کا جتنا حصہ جنگلات پر مشتمل ہونا چاہیے 25%۔ نانگا پروت کی بلندی ہے 8,126 میٹر، 8,126 میٹر۔ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے، اس کی وجہ شہرت ہے
सनत, इसकी वजह शोहरत है सनत। क्वेश्चन 2 पे आइए, खाली जगह है ये हमारे पास। पाकिस्तान के शुमाल में चीन वाक़या है, चीन। पॉइंट 2, सियाचिन बिलती ज़ुबान का लफ्ज़ है, बे लाम ते छोटी, ये बिलती ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी है जंगली गुलाब, जंगली गुलाब। पॉइंट 3 पे आइए, दरियाए सिंध पाकिस्तान का सबसे बड़ा दरिया है, क्या आएगा? सिंध। पॉइंट 4 पे, पाकिस्तान के सिर्फ 5% हिस्से पर जंगलात मौजूद हैं, 5। स्मोग धुंध और धुएं का अमेज़ा है, धुएं का अमेज़ा है, धुंध और धुआं। शुमाल बल्ती, जंगली गुलाब, दरिया सिंध, 5 और धुएं। क्वेश्चन 3 है हमारे पास, ये शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, ये रिटन फॉर्म में आपको सारे के सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी मिल चुके हैं और आप नोट्स पे भी इनको लिख चुके हो। अब है क्वेश्चन 4 यानी कॉलम अलिफ को कॉलम बे से मैच करके हम ढूंढेंगे, मतलब जो इससे मैच करता होगा उसको हम आगे कॉलम जी में लिख देंगे। चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी मंसूबा, यहाँ क्या आएगा? इक्तसादी राहदारी मंसूबा। तुर्कमेर कोई हिंदूकश। हवा की आलूदगी कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर, कार्बन डाइऑक्साइड सल्फर। गवादर बलोचिस्तान दरिया जेहलम, मंगला डैम। नेक्स्ट बारी है हमारे लॉन्ग क्वेश्चंस की। सवाल नंबर 5, दर्ज झेल सवालात के तफसीली जवाब दीजिए। सबसे पहले आप इनकी नंबरिंग करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7, ये वाला नंबर 7। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, पाकिस्तान का महल वकू और इसकी अहमियत तफसील से बयान करें। महल वकू की डेफिनेशन यहाँ से लेके यहाँ तक, जोग्राफी महल वकू के लिहाज से यहाँ से स्टार्ट होगी और बहराए अरब में वाक़या है यहाँ तक, और महल वकू की अहमियत ये नीचे वाला टॉपिक यानी क्वेश्चन 1 का आंसर है, यहाँ से लेके ये सारा इसमें आएगा और यहाँ तक श्रीलंका शामिल है। मेक क्लियर? फर्स्ट क्वेश्चन का ये आंसर है, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन 2 है, पाकिस्तान के तबी खदखाल की वजाहत करें। प्यारे बच्चों, आपका क्वेश्चन 2 स्टार्ट होगा यहाँ से, पाकिस्तान के तबी खदखाल। दिस इज़ योर क्वेश्चन 2। इसमें ये सारा आ जाएगा, पहाड़ी सिलसिले, मैदानी इलाके, सतह मुर्तफा, तफसील से, ये सारा इसके अंदर शामिल है। ये आपका क्वेश्चन आंसर है यहाँ तक, सतह मुर्तफा बलोचिस्तान। इट्स योर क्वेश्चन 2, इट्स योर क्वेश्चन 2, अंडरस्टैंड। क्वेश्चन 3 देखेंगे आप, पाकिस्तान की आबोहवा के खित्ते और इंसानी ज़िंदगी पर असरात की तफसील से वजाहत करें। क्वेश्चन 3 का आंसर यहाँ से आप देखेंगे, पाकिस्तान की आबोहवा। इट्स योर क्वेश्चन 3, लॉन्ग क्वेश्चन 3, यहाँ से लेके ये सारा इसमें आएगा। नेक्स्ट ये सारे इसमें खित्ते आ जाएंगे, आबोहवा की इंसानी ज़िंदगी पर असरात आ जाएगा इसमें, और ये आपका आएगा यहाँ तक। ये आपका क्वेश्चन 3 है। क्लियर हुआ? ये आपका क्वेश्चन नंबर 3 है। क्वेश्चन 4 है, पाकिस्तान के तनाजुर में आज हमें जिन माहौलियाती मसाइल का सामना है, इनमें सीम थोर और जंगलात की कटाई की वजाहत करें। क्वेश्चन 4 इसमें है जंगलात का कटाव। 2 हिस्से हैं इसके, जंगलात का कटाव आ जाएगा इसमें,
اور سیم اور تھور. یعنی آپ کے اس والے ٹاپک کا پوائنٹ نمبر 2 جنگلات کا کٹاؤ اور سیم اور تھور یہ والا ٹاپک آپ کے اس میں شامل ہے. تو اس طرح یہ آپ کا کویشچن نمبر 4 کور ہو جائے گا. یہ یہاں تک آئے گا. اس مقصد کے لیے سفیدہ اور پاپلر کے درخت لگائے جاتے ہیں. یعنی کویشچن نمبر 4 میں سیم اور تھور والا پورا ٹاپک اور جنگلات کی کٹائی یعنی جنگلات کا کٹاؤ یہ پورا ٹاپک آ جائے گا. کلیئر. کویشچن 5 دیکھیے. پاکستان میں پانی، زمین، نباتات، جنگلات اور جنگلی حیات کو درپیش مسائل بیان کیجیے. ابھی آج جو آپ نے یہ ٹاپک پڑھا اس کا آنسر یہی ہوگا. یعنی یہاں سے یہ سٹارٹ ہوگا. اٹس یور کویشچن 5 لانگ کویشچن 5 یہاں سے یہ سٹارٹ ہوگا اور یہ یہاں تک اس کا آنسر ہے جنگلی حیات تک. کلیئر. نیکسٹ کویشچن 6 ہے. آلودگی سے کیا مراد ہے؟ یہ کس طرح ہمارے ماحول کو آلودہ کر رہی ہے؟ اس کا آنسر ہے یہاں سے آلودگی کے آگے ٹائپس آ جائیں گی. ہوائی آلودگی، زمینی آلودگی اور فضائی آلودگی. یہاں تک آپ کا یہ کویشچن کا آنسر ہوگا. یعنی زمینی آلودگی ٹاپک تک. اٹس یور کویشچن 6. آلودگی والا ٹاپک اس میں ان 3 ٹائپس کے ساتھ اس میں آئے گا. ہوائی آلودگی، زمینی آلودگی اور ابھی آلودگی. لاسٹ کویشچن 7. پاکستان میں جنگلات کی اقسام، اہمیت، تحفظ پر بحث کریں. یہ آپ کے کویشچن 7 کا آنسر جنگلات، اہمیت یہاں تک. کلیئر. یہ آپ کے کویشچن نمبر 7 کا آنسر. امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، پتہ بھی چل گیا ہوگا کہ کون سا کویشچن کہاں سے ہے، کون سا آنسر کہاں سے ہے اور کس طرح سے اس کو کرنا ہے. جب میں نے آپ کو یہ ٹاپکس لیکچرز دیے تھے تو اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کس کویشچن کو کس طرح ہیڈنگ کے ساتھ لکھنا ہے. تو آپ ان کویشچنس کو ویسے ہی کریں گے. امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا. لیکن اگر پھر بھی کوئی پوائنٹ سمجھ میں نہ آیا ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں واٹس ایپ گروپ میں یا پھر کمنٹس میں. یہ ہمارا اس چیپٹر کا آخری لیکچر تھا. پھر ملیں گے نیکسٹ لیکچر میں. تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.